औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी भी कोने में हो, खैर व आफ़ियत से हों। कुछ दिन पहले मैंने एक पोस्ट की थी जिसमें मैंने बताया था कि मेरे भाई और मेरी अम्मी का एक्सीडेंट हो गया है, तो उनके लिए दुआ कीजिएगा। बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए हैं, बहुत सारे लोगों ने कॉल्स करके हाल पूछा, बहुत सारे लोगों ने दुआएं दी, बहुत शुक्रिया। भाई की तबीयत तो ज़रा बैरूनी चोटें हैं, उनकी तो काफ़ी बेहतर है, लेकिन वाला कि अभी तक मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तो आप सबसे गुजारिश करूँगा कि उनके लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इंसान एक वालिद सर पे नहीं है, तो मेरे लिए सब कुछ मेरी वालदा ही है। तो कुछ हालात ऐसे होते हैं कि इंसान शायद फाइनेंशियली तौर पे भी इतना मजबूर परेशान हो चुका होता है कि परेशानियाँ ही परेशानियाँ होती हैं। अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। तो जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएं, मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। आज के दौर में हर दूसरे इंसान के लिए परेशानी का बायस, चौथे इंसान के लिए परेशानी का बायस, यानी कोई ना कोई किसी ना किसी का कोई दुश्मन ज़रूर है, चाहे वो अपना है चाहे कोई बेगाना है। कुछ लोग दुश्मन को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे होते हैं, उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, यानी कि पलट कर वार करते हैं। कुछ लोग माफ़ कर देते हैं, एहसन तरीके से चलते हैं। तो मैं भी यही समझता हूँ कि दुश्मन को माफ़ कर देना चाहिए, यही सबसे बड़ी सज़ा है उसके लिए, जिससे अल्लाह भी खुश हो जाता है, आप आखिरत का भी सामान पैदा कर लेते हैं। तो आपके लिए जो आपको नक्श नज़र आ रहा है, ये नक्श लेकर आया हूँ। ये नक्श सूरह नसर का है, जो दुश्मन पर गलबा पाने के लिए है। यानी कि अगर आपका दुश्मन है, कोई आपको तंग कर रहा है, किसी किस्म की भी तंगी दे रहा है, तो उस पे गलबा पाने के लिए, ताकि वो आपको नुकसान ना पहुंचा सके, उसके लिए आप इसको लिख सकते हैं। नक्श लिखने का तरीका होता है, जो भी चाल होती है, बग़ैर नक्श चाल के नक्श नहीं बनता। चाहे जैसी भी चाल हो, लेकिन चाल होती है। अगर आपको नक्श की चाल का पता नहीं है तो वो बेसूद है आपके लिए। हो सकता है उसके लिखने से आपको नुकसान हो सके। तो जिस नक्श की चाल का पता नहीं हो उसको कभी मत लिखें। जो उसकी शर्तें दी गई हैं उस शर्तों को पूरा करें, तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर फ़ायदा होता है। अक्सर लोग, आपको देखा होगा, जो भी नक्श की शर्तें दी जाती हैं उन शर्तों को पूरा किया करें। अक्सर आपने लोगों को देखा होगा कि लोग शिकवा भी करते हैं, जी हमने नक्श बनाया है, ये चीज़ की है, लेकिन हमें फ़ायदा नहीं होता। ये चीज़ें दुनियावी हैं, फ़ायदा ज़रूर होता है अगर आप इसके लिए सही तरीके से बताई गई चीज़ों को पूरा करें। तो ये नक्श आपके सामने है, सूरह नसर का है। आप इसको कभी भी, किसी भी वक्त, किसी भी टाइम लिख सकते हैं, किसी भी दिन लिख सकते हैं। लेकिन लिखने के लिए अगर आपको रूहानी इजाज़त चाहिए तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। जो सब्सक्राइबर हैं उनको इजाज़त है। आप इस नक्श की जो चंद शराइत हैं वो ज़रूर पूरी कीजिएगा। पाक साफ जगह पर बैठ के लिखना है, गुस्ल करके लिखें, खुशबू लगा लें ख़ुद को। जिस जगह पे बैठ के लिखें उस जगह पे किसी जानदार की तस्वीर ना हो, बच्चा वगैरह या हैज़ वाली औरत आपके पास ना हो। खलवत में लिखें, सादा कागज़ पर, दोनों साइड पे वाइट हो, ब्लैक कलर के बॉल पेन मार्कर पॉइंटर से आप लिख सकते हैं। नक्श लिखने का टाइम कोई भी है, आप लिख सकते हैं, इसकी टाइमिंग की कोई मसला नहीं है। सबसे पहले आपने ये 16 खाने आपको नज़र आ रहे हैं, आपने ये 16 खाने बना लेने हैं। जब 16 खाने बना लिए तो सबसे पहले ऊपर 786 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख दें। उसके बाद उसकी चाल ये है कि सबसे पहले खाना नंबर 1 आपने ये फिल करना है 3 2 5 1, ठीक है, ये खाना नंबर 1 है। इसके बाद खाना नंबर 2 ये है 4 2 5 1, ये खाना नंबर 3 है 5 2 5 1। खाना नंबर 4 ये है 6 2 5 1। खाना नंबर 5 7 2 5 1। खाना नंबर 6 8 2 5 1। खाना नंबर 7 9 2 5 1। खाना नंबर 8 0 3 5 1। आगे इसके बाद खाना नंबर 9 2 3 5 1। खाना नंबर 10 3 3 5 1। खाना नंबर 14, खाना नंबर 11
4351 خاندان نمبر 12 5351 خاندان نمبر 13 6351 خاندان نمبر 14 7351 خاندان نمبر 15 8351 خاندان نمبر 16 9351 اس طرح یہ آپ کا نقش پورا ہو جائے گا، لکھا جائے گا۔ اب اس نقش کو آپ جتنا چھوٹا کرنا چاہیں کر لیں۔ لکھنے سے پہلے ہی نیت بنا لیں کہ کس کے لیے میں لکھ رہا ہوں، کس دشمن کے لیے لکھ رہا ہوں۔ اگر آپ نیت نہیں بنا سکتے، نہیں بنانا چاہتے، تو اس کے نقش کی بیک سائڈ پہ بھی اس کا نام بنتے، اگر عورت ہے تو بنتے لگا کر اس کی ماں کا نام، اگر مرد ہے تو نام لکھ کر بن اس کی ماں کا نام لکھ لیں۔ اگر آپ نیت کر سکتے ہیں تو نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو جتنا بھی چھوٹا ہو سکے کر کے اس کے اوپر شیشہ ٹیپ کر لیں تاکہ اس کے اندر پانی نہ جا سکے۔ کئی بار ایسا بندہ عجلت میں ہوتا ہے کہ چیز اگر پاس بھی ہے، کہیں باہر نکلا ہے، بارش ہو گئی ہے یا کوئی پانی وغیرہ گر جاتا ہے تو اسے فیل نہیں ہوتا یا وہ اس طرح کا ریئیکٹ نہیں کرتا، لیکن اگر آپ کو یاد رہے گا تو پھر آپ اسے بچانے کی کوشش کریں گے۔ تو بہترین چیز یہ ہوتی ہے کہ اس کے بھی شیشہ ٹیپ کر لیں کہ اگر آپ کہیں بارش میں پھنس گئے ہیں یا اچانک کوئی پانی میں گر جاتی، کوئی چیز آپ کی جیب سے گر جاتا ہے تو کم از کم نقش بچ جائے آپ کا۔ تو یہ نقش بنا کر آپ کو شیشہ ٹیپ کرنے کے بعد جہاں مرضی رکھ سکتے ہیں، پرس میں رکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ پینٹ شرٹ یوز کرتے ہیں اور پینٹ کی بیک پاکٹ میں پرس ڈالتے ہیں جینٹس تو پھر آپ پرس میں نہ رکھیں۔ باقی آپ جہاں مرضی پاک صاف جگہ پہ رکھ سکتے ہیں، اس کو اپنے پاس رکھ لیں، کہیں گھر میں رکھنا چاہتے ہیں وہاں رکھ لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جس دشمن کے لیے آپ نے یہ بنایا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ وہ جلد آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا شروع ہو جائے گا، آپ اس پہ غلبہ پا لیں گے، وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ وقتی طور پہ چاہے وہ آپ کو غصہ ہو رہا ہے لیکن وہ آپ کو نقصان نہیں دے سکتا، بہت ہی مجرب ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ میرا واٹس اپ نمبر 0302450815 اگر آپ نے کوئی نقش بنانا ہوتا ہے تو میں صرف 2 دن نقش بناتا ہوں، پیر والے دن یا جمعے والے دن۔ آپ ان دنوں سے پہلے یا ان دنوں کو صبح صبح مجھے کہہ سکتے ہیں، ہدیۃً میں نقش بنا کر، اگر آپ پاکستان سے ہیں تو میں پوسٹل ایڈریس دے دیں، میں اس پہ بنا کر سینڈ کر سکتا ہوں، یا واٹس ایپ پر بھی آپ لے سکتے ہیں۔ آؤٹ آف کنٹری میں ہیں تو ظاہر سی بات ہے پھر تو آپ کو نقش یا میں بنانے کا طریقہ بتا سکتا ہوں، یا میں آپ کو واٹس ایپ پر دے دوں گا، اس کے آپ پرنٹ آؤٹ نکال سکتے ہیں۔ ایک بات تو ضرور ہے کہ ہر چیز یوٹیوب پر نہیں دی جا سکتی، بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو یوٹیوب پر نہیں دی جا سکتی، تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے پاس ہی رہتی ہیں۔ تو اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی نقش وغیرہ بنوانا ہے، کوئی عمل چاہیے تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں کال نہ کریں کیونکہ بہت ساری کالیں اٹینڈ نہیں ہو سکتی، لیکن اگر آپ کو واٹس ایپ پر آپ کا میسیج آیا ہوا ہے تو پھر آپ کو رپلائی ضرور مل جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔